अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल खौफ की आवाज़। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली हर नई खौफनाक कहानी की वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुश आबाद होंगे। अल्लाह पाक हम सब को शैतानी मखलूक़ात के शर से महफूज रखें, आमीन सुम आमीन। तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी की तरफ। आज की ये कहानी हमें भेजी है अम्मारा ने, जिनका ताल्लुक़ इंडिया से है। अपनी कहानी में वो बताती हैं कि हम 4 बहन भाई हैं, 3 बहनें और 1 भाई। हम इंडिया के शहर मुंबई में रहते हैं। ये वाक़या जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये बात हमारी अम्मी ने हमें बताई थी। असल में कुछ सालों पहले हम सब बहन भाई एक दूसरे को खौफनाक कहानियाँ सुना रहे थे कि इतने में ही अम्मी आ गईं और हमें कहने लगीं कि तुम लोग सोए नहीं हो, वक्त देखो कितना हो गया है, सुबह फिर कॉलेज और स्कूल वगैरह भी जाना है। तो मेरे छोटे भाई फैज़ान ने कहा कि अम्मी, क्या कभी आपके साथ भी कोई खौफनाक वाक़या हुआ है? आपने कभी जिनों को देखा है? तो अम्मी बोली, हाँ देखा है और आज तक मुझे वो वक्त याद है। तो मैं और तीनों बहनें बोली कि अम्मी प्लीज़ हमें बताएं ना, क्या हुआ था आप लोगों के साथ। अम्मी ने कहा कि अभी नहीं, कल बताऊंगी, अभी बहुत रात हो गई है। मगर हम सब बज़िद थे कि अम्मी हमें अभी सुनाएं। रात का वक्त हो रहा था और ऐसे वक्त में इस तरह की कहानियाँ सुनने का अलग ही मज़ा आता है। अम्मी ने कहा कि ये बात तब की है जब मैं कॉलेज में पढ़ती थी। हम दोनों बहनें, यहाँ पर अम्मी अपना और अपनी बहन का जिक्र कर रही हैं, हम दोनों बहनें ही बहुत ज़्यादा शरारतें और मस्तियाँ किया करते थे। उस वक्त हम 2 कमरे के छोटे से मकान में रहते थे कि फिर अम्मी ने बड़ी बचत और सेविंग कर अब्बू को कहा कि प्लीज़ अब आप कोई बड़ा मकान ले लें, बच्चे भी बड़े हो गए हैं और ये घर भी अब सामान के लिहाज से तंग लगने लग गया है। उस वक्त अब्बू ने अम्मी को कहा कि ठीक कहती हो, चलो मैं कोशिश करता हूँ। अम्मी ने कहा कि मैंने भी अच्छी खासी रकम जमा करके रखी है, आप हिम्मत करें तो कोई अच्छा और बड़ा घर ले लें। कुछ अरसे बाद हमें हमारे इलाके से दूर एक इलाके में बड़ा प्यारा और बड़ा घर मिल गया। कीमत ज़्यादा थी मगर पुराना मकान बेचकर और अम्मी की जमा शुदा रकम से वो घर हमने ले लिया था। उस घर को 2 फ्लोर थे। नीचे वाले फ्लोर पर एक कमरा और किचन और बाथरूम वगैरह था और लाउंज था, और दूसरे फ्लोर पर 2 कमरे थे और एक छोटा सा वॉशरूम था। हम सब बहुत खुश थे। हम 2 बहनें ही तो थीं और अम्मी अब्बू थे। हम दोनों बहनों ने फ़ौरन ऊपर वाले फ्लोर के कमरे ले लिए और नीचे वाले पोर्शन को, जो बड़ा कमरा मौजूद था, वो अम्मी अब्बू ने अपने इस्तेमाल के लिए रखा। पहला दिन तो सफाइयों और सेटिंग में ही गुजर गया। मैंने और बड़ी बहन ने खाना बना लिया और खाना खा के हम सब सोने के लिए अपने अपने कमरे में चले गए। अब हम दोनों बहनों ने अपने अपने कमरे तो ले लिए थे मगर रात को नींद भी कहाँ आ रही थी। तभी हमने कहा कि हम दोनों एक ही कमरे में रहेंगी। मैं फ़ौरन उठकर बहन के कमरे में चली गई। हम काफ़ी देर तक बातें करते रहे और फिर सो गए। रात को पता नहीं मेरी आंख हमारे कमरे के दरवाजे पर होने वाली दस्तक से खुल गई। मैं उठ के बैठ गई। मैंने कहा कि अम्मी आ जाए, रूम में लॉक नहीं है। बहन सो रही थी मगर किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। फिर से एक बार और दस्तक हुई तो मैं उठकर दरवाज़ा खोलने चली गई। जैसे ही रूम का दरवाज़ा खोला तो मेरे सामने एक बड़ी सी काली बिल्ली बैठी हुई थी और मुझे देखते ही उसने ऊंची सी आवाज़ निकाली। मैं अचानक उस बिल्ली को देखकर डर गई और चीख पड़ी। मेरी चीख से मेरी बहन भी जाग गई और फ़ौरन भागकर दरवाजे पर आई तो कहने लगी कि हद है, तुम बिल्ली से डर गई हो, पागल हो तुम भी। वो बिल्ली फ़ौरन वहाँ से भाग गई। मैं भी बहन के सामने शर्मिंदा सी हो गई थी मगर मैंने कहा कि बाजी, बिल्ली कहाँ से आ गई है, कहीं किचन में ना चली जाए। बहन बोली, कल देखते हैं, अभी तो लेटो। अभी हम दोनों सोए नहीं थे। आँख खुलने की वजह से नींद अचानक आँखों से गायब सी हो गई थी। हम दोनों फिर से बातें करने लग गए कि हमें उसी वक्त नीचे किचन से किसी के बातें करने की आवाज़ें आने लग गईं। हम दोनों उठकर बैठ गए। हम दोनों को लगा कि अब्बू होंगे या अम्मी होंगी। हम दोनों कमरे से बाहर आए और ऊपर से नीचे की तरफ झांका तो किसी की बातें करने की आवाज़ साफ साफ आ रही थी और वो आवाज़ें हमें किचन से आ रही थीं। हमने आहिस्ता से नीचे आकर देखा तो किचन की लाइट्स ऑफ थीं। बहन ने लाइट्स ऑन की तो अचानक हमारी आंखों के सामने शेल्फ पे वही काली बिल्ली बैठी हुई दिखाई दी
جس کو دیکھ کر ہم دونوں ہی ایک پل کے لیے ذرا ڈر سے گئے، مگر اس بلی کے علاوہ تو کچن میں کوئی نہیں تھا۔ لائٹ آن ہوتے ہی آوازیں بھی بند ہو گئی تھیں، مگر ہمارے ہوش تو تب اڑے جب ہم نے چولہے پر کچھ پکتے ہوئے دیکھا۔ ایک پتیلا چولہے پر چڑھا ہوا تھا اور اس میں سے دھواں نکل رہا تھا۔ میں اور بہن نے آگے بڑھ کر دیکھا تو پتیلے میں پانی تھا جو ابل رہا تھا۔ ہم نے چولہا بند کیا اور واپس کمرے میں آ گئے۔ ہم نے کچن کی لائٹس آن ہی رہنے دی تھیں۔ اگلے دن ہم نے سب واقعہ امی کو بتایا تو وہ الٹا ہمیں ہی غصہ کرنے لگ گئیں کہ ٹائم سے سو جایا کرو، پوری رات گھومتی رہتی ہو گھر میں۔ ہم چھوٹے تھے تبھی خاموش ہو گئے۔ کچھ دن بعد ہماری مامی ہمارے گھر رہنے کے لیے آ گئیں۔ ان کے 5 بچے تھے۔ ایک رات رہ کر جب وہ واپس چلی گئیں تو میں، امی اور بہن لاؤنج میں بیٹھے تخت پر باتیں کر رہے تھے۔ اتنے میں ہی امی نے کہا کہ آئے ہائے، اوپر دیکھو کوئی بچہ ہے، کہیں مامی کسی بچے کو بھول تو نہیں گئیں؟ جب میں نے اور بہن نے دیکھا تو ہمیں بھی سیڑھیوں والی دیوار پر کسی بچے کا سایہ دکھائی دیا۔ میں نے کہا کہ امی میں جا کر دیکھتی ہوں۔ میں آوازیں دیتے ہوئے اوپر گئی تو اوپر کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ میرا تو دماغ ہلا کا ہلا رہ گیا، وہ سایہ بھی اب نہیں دکھ رہا تھا۔ میں گھبرائی ہوئی حالت میں نیچے بھاگی، امی کو بتایا تو امی اور بہن بھی سوچ میں پڑ گئے، کیونکہ سایہ تو ہم تینوں نے ہی دیکھا تھا۔ ابا سو گئے تھے تبھی ان کو بتانا مناسب نہیں سمجھا۔ وہ کالی بلی اکثر ہمیں گھر میں نظر آتی تھی، جبکہ امی نے ہر طرف جالی لگائی ہوئی تھی، مگر پھر بھی پتہ نہیں کہاں سے وہ بلی اندر آ جاتی تھی۔ امی نے ہر طرف دیکھ لیا تھا مگر اس بلی کے اندر آنے کا راستہ نہیں ملا تھا۔ پھر کچھ دنوں بعد ہم سب کے سب خالہ کی بیٹی کی شادی کے سلسلے میں انہی کے گھر چلے گئے اور کچھ دن وہیں رہے۔ سب فنکشن ختم کرنے کے بعد جب ہم سب گھر پہنچے تو ہمارے عقل کے طوطے اڑ گئے۔ پورا گھر شیشے کی طرح صاف تھا، نہ کوئی مٹی نہ کوئی جالا۔ وہاں بہن بولی، امی یہ تو ایسے لگ رہا ہے جیسے کوئی ڈیلی آ کر صفائی کر کے گیا ہے۔ امی اور ابو اور ہم دونوں بہنیں ایک طرح سے خوف زدہ بھی تھے۔ امی ابو سے بولیں کہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ مسئلہ تو، اور پھر امی خاموش ہو گئیں کیونکہ ان کو یہ بھی تھا کہ کہیں ہم دونوں بہنیں نہیں ڈر جائیں۔ اسی وقت جب میں واش روم گئی تو واش روم کا فرش گیلا دیکھا تو حیران رہ گئی کہ اتنے دنوں بعد بھی ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے ابھی یہ حصہ دھویا ہے۔ میں بھاگتی ہوئی امی کے پاس آئی اور امی کو بتایا۔ پھر تو جیسے یہ روٹین ہی بن گئی تھی، جب بھی ہم کبھی باہر جاتے تھے پیچھے سے کوئی ہمارا پورا گھر استعمال کرتا تھا، مگر وہ کون تھا یہ نہیں نظر آتا تھا۔ ہمیں اکثر وہی کالی بلی گھر میں ادھر ادھر گھومتے ہوئی دکھائی دیتی، جس کو امی ہمیشہ بھگا کر گھر سے نکال دیتی تھی، مگر وہ پھر گھر کے اندر آ جاتی تھی۔ ہم سب ان باتوں کے عادی ہوتے جا رہے تھے کہ پھر وہ خوفناک رات آ گئی جس نے ہمیں وہ گھر چھوڑنے پر مجبور کر دیا۔ ایک رات امی اور ابو اپنے روم میں سوئے ہوئے تھے کہ اچانک امی کو پیاس محسوس ہوئی تو وہ پانی پینے کے لیے باہر کچن میں آ گئی۔ ابھی وہ پانی پی ہی رہی تھیں کہ ان کو چھت پر سے باتیں کرنے کی آوازیں آئیں۔ ان کو لگا کہ ہم دونوں بہنیں سونے کے بجائے چھت پر گپے لگا رہے ہیں۔ وہ غصے میں دبے پاؤں چھت پر گئیں تو انہوں نے دیکھا کہ چھت پر 7-8 بہت خوفناک شکلوں والے لوگ ایک دائرہ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں اور آپس میں کچھ بول رہے ہیں جس کی امی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ اس قدر خوفناک تھے کہ امی وہ ہولناک منظر دیکھ کر وہیں بے ہوش ہو گئیں۔ ابو پھر جب صبح فجر کے ٹائم اٹھے تو امی کو کمرے میں نہ پا کر باہر آ کر دیکھا، مگر امی کہیں بھی نہیں تھیں۔ پھر ابو جیسے ہی چھت پر گئے تو امی کو بے ہوش پایا۔ جب امی ہوش میں آئیں تو انہوں نے یہ سب کچھ خوفناک منظر ہمیں بتایا۔ تو ابو نے فیصلہ کیا کہ اب اس گھر میں رہنا مشکل ہے، ایسا نہ ہو کہ ہم کوئی اور بڑا نقصان اٹھا لیں۔ اتنے میں ہی ہمیں پھر سے کچن میں سے کالی بلی کی آواز آنے لگ گئی۔ ہم نے جا کر دیکھا تو وہ بھاگتی ہوئی چھت کی طرف گئی اور سیڑھیوں پر ہی ہماری آنکھوں کے سامنے غائب ہو گئی۔ بس پھر کیا تھا، ہم بہت زیادہ ڈر گئے تھے۔ ہم نے کچھ دن وہاں پہ گزارے اور پھر وہ مکان خالی کر دیا اور دوسری طرف شفٹ ہو گئے۔ آج اتنے سالوں بعد بھی ہم وہ وقت یاد کرتے ہیں تو خوف زدہ ہو جاتے ہیں کہ اتنے دنوں تک ہم جس کو عام سی بلی سمجھ رہے تھے وہ کوئی جن تھا، اور اس کے علاوہ بھی وہاں بہت سارے جن تھے جو اس پورے گھر میں آباد تھے اور اس پورے گھر کو استعمال کرتے تھے اور ہمیں اپنی موجودگی کا صاف احساس بھی دلاتے تھے۔ امی نے جیسے ہی ہمیں یہ بات بتائی ہم سب بہن بھائی بھی خوف زدہ ہو گئے، کیونکہ ایک تو وقت بھی ایسا تھا اور پھر امی جس طرح بتا رہی تھیں ہم بہت غور سے سن رہے تھے۔ ابھی امی چپ ہی ہوئی تھیں کہ اچانک کچن میں سے کانچ کے گلاس گرنے کی آواز آئی۔ جیسے ہی وہ آواز آئی ہم سب چیخ پڑے۔
अम्मी बोली क्या हो गया है, चुप हो जाओ, अब्बू सो रहे हैं। अम्मी ने और हम सब ने जब किचन में जाकर देखा तो कांच का गिलास ज़मीन पर टूटा हुआ पड़ा था। हम सब डर गए कि अम्मी ये क्या है। अम्मी बोली अरे भाई कुछ नहीं है, किसी ने कोने पर रखा होगा, गिलास गिर गया, अब चलो सो जाओ। हम बहन भाई तो डर गए थे कि कहानी ख़त्म होते ही अचानक गिलास कैसे गिर सकता है। हम काफ़ी देर तक बहन के कमरे में ही बैठे आपस में बातें करते रहे। अम्मी तो सोने चली गई थीं। हमें डर लग रहा था कि कहीं वो जिन्नात यहाँ तो नहीं आ गए हैं, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता हम सब ये बात भूल गए, क्योंकि उसके बाद हमारे साथ कोई भी वाक़या नहीं हुआ और हम सब ने यही समझ लिया कि वो सब हमारा वहम था। मगर आज भी हम सोचते हैं तो बस यही बोलते हैं कि गिलास पहले नहीं गिर सकता था, ऐन कहानी ख़त्म होने के बाद ही क्यों गिरा। क्या वहाँ कोई था जो ये सब सुन रहा था और उसने अपने होने का एहसास दिलाया, या फिर ये सब एक इत्तेफाक था।